अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन। आप सभी का वेलकम है आपके अपने चैनल चौक इंडस्ट्रियल एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत होंगे। कल की क्लास में जो है हमने इंतजार हुसैन की जो है हालात जिंदगी का जायजा लिया है और आज की क्लास में हम देखेंगे इनके कारनामे, इनने जो है कौन कौन से कारनामे जो है अंजाम दिए हैं, इनके बारे में जो है हम आज बात करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे इंतजार हुसैन जो है इन्होंने इनके कारनामे, सबसे पहले हम देखेंगे अफसानी मजमूए इनके अफसानी मजमूए हम सबसे पहले देखेंगे। अफसानी मजमुए, सबसे पहला जो है इनका अफसानी मजमुआ कौन सा है? गली कोचे। ये इनका पहला अफसानी मजमुआ है, गली कोचे। गली कोचे जो है 1952 ईस्वी, इसके बारे में हम बात करेंगे। कौन सा है? पहला अफसानी मजमुआ है। गली कोचे जो है इंतजार हुसैन का पहला अफसानी मजमुआ है, जिसमें कितने अफसाने शामिल है? जिसमें 11 अफसाने शामिल है। ये अफसानी मजमुआ है गली कोचे, इसमें 11 अफसाने शामिल है। और उसके बाद दूसरा इनका अफसानी मजमुआ जो है कंकरे। कंकरे इनका दूसरा अफसानी मजमुआ है 1955। और इसमें अगर हम बात करेंगे इसमें कितने अफसाने शामिल है, तो इसमें 14 अफसाने शामिल है। कितने अफसाने इसमें शामिल है? तो 14 अफसाने इसमें शामिल है। उसके बाद हम बात करेंगे जो इनका तीसरा अफसानी मजमुआ है आखिरी आदमी। आखिरी आदमी जो है इनका तीसरा अफसानी मजमुआ है 1967। इसमें कितने अफसाने शामिल है? तो इसमें भी 11 अफसाने शामिल है। और गली कोची में भी 11 अफसाने शामिल है। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में जवाब देंगे आखिरी कोशिश जो है ये किसकी तसनीफ का नाम है? आखिरी कोशिश। और आखिरी आदमी जो है इंतजार हुसैन का अफसानवी मजमुआ है। और उसके बाद हम बात करेंगे चौथा इनका अफसानी मजमुआ शहर अफसूस। शहर अफसूस ये इनका चौथा अफसानी मजमुआ है 1972। इसमें 17 अफसाने शामिल है। शहर अफसूस में जो है 17 अफसाने मौजूद है। उसके बाद हम देखेंगे इनका पांचवा अफसानी मजमुआ कौन सा है? इनका पांचवा अफसानी मजमुआ जिसका क्या नाम है? कछवे। इनका पांचवा अफसानवी मजमुआ है 1981। और इसमें जो है कितने अफसाने शामिल है? इसमें भी जो है 17 अफसाने शामिल है। इसमें भी जो है 17 अफसाने शामिल है। उसके बाद इनका आखिरी अफसानवी मजमुआ जिसका क्या नाम है? खीमे से दूर। खीमे से दूर 1982। इसमें भी कितने अफसाने शामिल है? तो 17 अफसाने इसमें भी शामिल है। पहले से मैं फिर से रिपीट करती हूँ। इनका पहला अफसानी मजमुआ है गली कोचे। उसके बाद इनका दूसरा है कंकरी। उसके बाद आखिरी आदमी और शहर अफसूस। उसके बाद कछवे और खीमे से दूर, ये इनके क्या है? अफसानी मजमुए है। उसके बाद हम देखेंगे इनके नावलें और नावलों के साथ हम इनके नावलेट भी देखेंगे। ये थे अफसानी मजमुए। अब हम देखेंगे इनके नावलों को, हम देखेंगे। नॉवेल और नॉवलेट। आइए हम सबसे पहले देखेंगे इनका पहला नॉवेल जो है, इनका नॉवेल सॉरी चांद गहन। चांद गहन जो है इनका नॉवेल है 1953। ये इनका नॉवेल है चांद गहन। उसके बाद बस्ती, जिसके बारे में हमें पढ़ना है अगली क्लास में। बस्ती भी है इनका नॉवेल 1980। इसकी तारीख अब याद रखेंगे 1980। ये भी इनका नॉवेल है बस्ती।
اس کے بعد تذکرہ، تذکرہ بھی ان کا ناول ہے. تذکرہ جو ہے 1987. تذکرہ بھی کیا ہے؟ ان کا ناول ہے. اس کے بعد آگے سمندر ہے، یہ بھی ناول ہے. آگے سمندر ہے 1996. یہ بھی کیا ہے؟ ناول ہے انتظار حسین کا سمندر. اس کے بعد ان کا ناولٹ دیکھیں گے، اس کا کیا نام ہے؟ دن اور داستان. دن اور داستان جو ہے 1959. یہ کیا ہے؟ ناولٹ ہے. باقی سب ناولیں ہیں انتظار حسین کی، اور دن اور داستان جو ہے یہ کیا ہے؟ ناولٹ ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے ان کے دیگر کارنامے. یہ تھے افسانوی مجموعے اور ناول جن کے بارے میں ہم نے جو ہے دیکھا. اب ہم دیکھیں گے ان کے دیگر کارنامے. دیگر کارنامے ہم دیکھیں گے. سب سے پہلے جو ہے علامتوں کا زوال. کن کا؟ علامتوں کا زوال. یہ کیا ہے؟ علامتوں کا زوال جو ہے یہ کون سی تصنیف ہے؟ تنقید کے حوالے سے جو ہے یہ تصنیف ہے، تنقیدی تصنیف ہے. اور اس کے بعد جو ہے خوابوں کا مسافر. یہ کیا ہے؟ پہلے کے کلاس میں جو ہم نے پہلا کلاس لیا ہے، پہلے کی کلاس میں ہم نے جو ہے اس کے بارے میں ذکر کیا ہے. خوابوں کا مسافر جب ہم انتظار حسین کی حالات زندگی کو پڑھا ہے، اور اسی کلاس میں جو ہے ہم نے اس بارے میں بات کی ہے. خوابوں کا مسافر جو ہے ایک اسٹیج ڈرامہ ہے جو سب سے پہلے انہیں اسٹیج کے لیے انہوں نے لکھا تھا. خوابوں کا مسافر اسٹیج ڈرامہ ہے. خوابوں کا مسافر. اس کے بعد نظر سے آگے. یہ کیا ہے؟ نظر سے آگے تنقید کے حوالے سے ان کی اور ایک تصنیف ہے، نظر سے آگے. اور اس کے بعد چوتھی کی اگر ہم بات کریں گے، چوتھی تصنیف کے بارے میں، دلی کا جس کا نام، جس کا نام دلی ہے، جس کا نام. یہ کیا ہے؟ تذکرہ ہے. دلی ہے جس کا نام، یہ ایک تذکرہ ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے آگے دلی ہے جس کا نام، یہ کیا ہے؟ تذکرہ ہے. اس کے بعد زمین اور فلک. زمین اور فلک یہ ایک سفر نامہ ہے. زمین اور فلک کیا ہے؟ سفر نامہ ہے. اس کے بعد اور ایک سفر نامہ کیا ہے؟ نئے شہر پرانی بستیاں. نئے شہر اور پرانی بستیاں یہ بھی کیا ہے؟ سفر نامہ ہے. اس کے بعد آگے دیکھیں گے ان کی خود نوشتی کے بارے میں دیکھیں گے. چراغوں کا دھواں. چراغوں کا دھواں یہ کیا ہے؟ خود نوشت ہے. چراغوں کا دھواں جو ہے خود نوشت ہے. اس کے بعد ہم دیکھیں گے ان کی کلیات. یہ ہو گئے ان کے دیگر کارنامے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا افسانوی مجموعے اور ناولٹ کے بارے میں. اب ہم دیکھیں گے ان کی کلیات. پہلا جو ہے جنم کہانی. جنم کہانیاں. پہلا جو ہے ان کی پہلی کلیات، اس کا کیا نام ہے؟
जन्म कहानियाँ, अफसाने या कुलियात, अफसाने या कुलियात का की पहली जिल्द, ये पहली जिल्द है इसकी। पहली जिल्द कौन सी है? जन्म कहानियाँ। और दूसरी जिल्द की अगर हम बात करेंगे, किस्सा कहानियाँ।